बरसगीर में बुजुर्गान दीन और सूफिया कराम को एक ख़ास मुकाम हासिल है। दीन इस्लाम की आबियारी में इनकी खिदमात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। भारत में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, ख्वाजा निज़ामुद्दीन चिश्ती, जबकि पाकिस्तान में सैयद अली हिजवेरी अल मारूफ दाता गंज बख्श, हज़रत शाह शम्स तब्रेज़, शाह रुकनुद्दीन आलम, बाबा फरीद गंज शक्कर, हज़रत लाल शाहबाज कलंदर, अब्दुल्ला शाह गाजी जैसी अजीम बुजुर्ग हस्तियों ने अपने इल्म व मार्फत और रूहानियत से जहालत में डूबी इंसानियत को एक नई जिला बख्शी। इन हस्तियों की रूहानी, दीनी व तसव्वुफ की महफिलों के नतीजे में खित्ते के लोग जोक दर जोक दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। इस्लामाबाद का इस वक्त वजूद तक न था। पहाड़ों, जंगलों और घाटियों के दरमियान आबादी कम थी। एक मुताता अंदाजे के मुताबिक 350 साल कबल यहाँ इस वक्त की अजीम बुजुर्ग हस्ती हजरत सखी सैयद शाहचंद चिराग बादशाह काज़मी अल मशहदी ने पहाड़ी टीले, जिसे अब पुराना किला भी कहा जाता है, से मुल्हिका इलाके में क़याम किया, जो आज मोहल्ला शाहचंद चिराग के नाम से मशहूर है। सैयद शाहचंद चिराग के वालिद का नाम सैयद मलऊब अली शाह और वालदा का नाम बिनते खातून माई था। आपकी पैदाइश ज़िला चकवाल के करीब सैयद कसरा में हुई। इब्तदाई दीनी व रूहानी मंजिलें वालिद की निगरानी में तय की और बाद अज़ा मुजफ्फराबाद में अपने मामू मुर्शद सैयद इनायत हुसैन शाह काज़मी से फैज़ हासिल किया। अजीम रूहानी बुजुर्ग शाह अब्दुल लतीफ़ अल मारूफ बरी इमाम सरकार और शाहचंद चिराग एक ही ख़ानदान से होने के बायस रिश्ते में चचाजाद भाई थे। इन्हें आपका अहम असर बीब कहा जाता है। दरबार के गद्दी नशीं ज़वार सैयद एतबार हुसैन शाह बुखारी का कहना है कि ये सैयद शाहचंद चिराग का ही फैज़ था, जिसकी बदौलत इस खित्ते में इस्लाम तेज़ी से फैला। बादशाह के हम खिदमतगार हैं आबा व अजदाद से, लेकिन लोग ज़ाहिर सजादा नशीन, गद्दी नशीन के अलक़ाबात से नवाजते हैं। इन शॉर्ट ये कि हम सरकार मुर्शद सखी शाहचंद चिराग बादशाह के आबा व अजदाद से खिदमतगार हैं। यहाँ पाको हिंद में जितने भी बुजुर्गान दीन थे, जिनमें बिलखसूस मुर्शद सखी शाहचंद चिराग बादशाह का जहाँ मौजूद हैं, मुर्शद सखी शाहचंद चिराग बादशाह काज़मी अल मशहदी सरकार, इनके वालिद ग्रामी का नाम सैयद शाह मलूक बादशाह है और इनकी वालदा मोहतरमा जो हैं वो सैयदा बिनते खातून माई हैं। सरकार मुर्शद सखी शाहचंद चिराग बादशाह जो कि सैयद गांव से बिलोंग करते हैं, ये चकवाल, ज़िला चकवाल, तहसील चकवाल, सैयद गांव वहाँ वाक़या है। सखी शाहचंद चिराग बादशाह वहाँ सरकार का पैदाइश हुई और सरकार ने बचपन के दिन जो हैं वो आबाई गांव सैयद कसरा में ही गुजारे। इनके जो शाहचंद चिराग बादशाह के मुर्शद हैं वो सैयद शाह अनायत वली सरकार हैं, जिनका मज़ार मुबारक मुजफ्फराबाद में मौजूद है। उन सरकार से रिश्ता, सरकार के रिश्ते में वो मामू लगते हैं। सैयद शाहचंद चिराग बादशाह के कज़न हैं सैयद अब्दुल लतीफ़ काज़मी अल मारूफ बरी इमाम बादशाह, और ये आलमोस्ट एक ही दौर में सरकार रहे हैं। सरकार शाहचंद चिराग बादशाह तकरीबन 300 से 350 साल कदीमाना, मोर दैन 300 ईयर्स सरकार की हिस्ट्री है। सरकार शाहचंद चिराग बादशाह जब मुजफ्फराबाद में इन्होंने मुर्शद के ज़ेरे निगरानी कुछ दिन गुजारे, वहाँ से सरकार को मुर्शद का हुक्म हुआ कि अभी यहाँ से आप कूच करें और एक ऐसा मकाम आएगा जहाँ पाँव की आपको ठोकर लगेगी और बारिश होगी, वहाँ पे आपने पड़ाव लगा लेना है, वहाँ डेरा लगा लेना है। मौजूदा ये जो जगह है शाहचंद चिराग बादशाह रावलपिंडी में, ये उस वक्त एक रियासत थी। आज से कदीमाना 300 साल हिस्ट्री है, तो उस वक्त ये रावल देश के नाम से एक रियासत थी। शाहचंद चिराग बादशाह जब यहाँ पहुँचे तो बादशाह को वही मुर्शद की जो निशानियाँ थी वो ज़ाहिर हुई। सरकार ने यहाँ यानी बारिश भी हुई, पाँव की ठोकर लगी और बादशाह ने यहाँ इसी जगह पे क़याम कर लिया। उस वक्त ये सराउंडिंग एरिया में ज़ाहिर जंगल, कोई आबादी नहीं थी, लेकिन ज़्यादातर जो थे तो वहाँ यहाँ पे हिंदू, सिख और डिफरेंट कम्युनिटी के लोग भी आबाद थे। मुर्शद के हुक्म पर सखी शाहचंद चिराग बादशाह ने यहाँ डेरा जमाया तो दरबार के इर्द गिर्द अकीदतमंदों ने घर बसा लिए। आबादी बढ़ी तो मोहल्ले सिकड़ कर तंग गलियों में बदल गए। रवायत है कि शाहचंद चिराग ने यहाँ 12 साल आग के करीब चिल्ला कशी की, जिसकी याद में इस जगह को महफूज करके यहाँ लकड़ियों की आग सुलगाई जाती है और इसकी राख को शफा का बायस समझा जाता है। शाहचंद चिराग बादशाह ने यहाँ डेरा लगाया, इस्लाम की तबलीग की और चिल्ला कशी की। 12 साल सरकार ने यहाँ आग का चिल्ला काटा। इस दौरान डिफरेंट जो है सरकार की करामात रूनुमा हुई और इससे शाहचंद चिराग बादशाह के सारे सिलसिले से लोग मुतासिर हो के सरकार के अखलाक से, इनके किरदार से
اور ان کے حسن خلق سے متاثر ہو کے لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہوتے گئے، کلمہ پڑھتے گئے، اور ہزاروں کی تعداد میں سرکار نے لوگوں کو مسلمان کیا۔ یہ کوئی خاکروب نہیں بلکہ ایک عقیدت مند سائیں جیرو ہے جو جھاڑو لگا کر روحانی سکون حاصل کرتا ہے۔ اس کا پنجابی زبان کا لب و لہجہ اور اس کی خاص پہچان بن چکا ہے۔ یہ سینی ویڑا سرکار دا کبوتراں دی خدمت کری دی ہے، آن والے زرینہ دیاں جتیاں صاف کری دیاں نے، بادشاہ دے ویڑے جو زرین آن کے نظر نیاز بنتے ہیں انہوں نے صاف کری دا ہے۔ مرشد دا دارے اتنے آن والا ہر سوالی جہاں آتا ہے اپنی نیت نال جو نیت لے کے آتا ہے خیر لے کے جاتا ہے، خالی کوئی نہیں جانا ہے۔ مینوں مان ہے، مینوں 25-30 سال ہو گئے سرکار دی ڈیوٹی دیندے ہیں، مینوں کسی دنیا دی شاید ہی کمی نہیں ہے۔ درگاہ کی دیکھ بھال کے لیے محکمہ اوقاف نے حلیم طبع سید وکی حسین شاہ کاظمی کو تعینات کر رکھا ہے۔ کافی عرصے تو میں تھا بادشاہ دی ڈیوٹی ہے محکمے طرف، تو میں ڈیوٹی دے رہے تھے سرکار دے در تے، تو سرکار اللہ دے ولی انہاں دا تعلق سید کسراں سے ہے۔ جس لئے سرکار ہے اس لئے جنگل ہی سی، اس لئے راول پنڈی تے بلڈنگاں تے اتنیاں نہیں سن، جنگل ہی سی جس لئے سرکار اتنے قیام کیتا۔ کوئی فقیر کوئی بھی اللہ دا اولیاء ہوندا تو کسی قبرستان میں ڈیرے لاندا یا جنگل میں ڈیرے لاندا، تو جنگل دا منگل بادشاہ ہی نہیں بڑھایا۔ دربار شاچن چراغ میں محرم الحرام کی مجالس کے ساتھ ساتھ یہاں عاشور، چہلم اور ربیع الاول کے جلوس بھی برآمد ہوتے ہیں۔ یہاں جشن یوم ولادت حضرت علی کرم اللہ وجہہ سمیت شاچن چراغ کا سالانہ عرس بھی جوش و خروش سے منایا جاتا ہے۔ گدی نشین زوار سید اعتبار حسین شاہ بخاری کہتے ہیں کہ یہاں منتیں، مرادیں مانگنے اور دیے جلانے والے بھی عقیدت کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ سالانہ عرس کی تقریبات بھی ہوتی ہیں۔ سرکار شاچن چراغ بادشاہ کا سالانہ عرس، اس کی جو تواریخ ہوتی ہیں عموماً ساون کا مہینہ ہوتا ہے، ساون کے پہلا اتوار دعا ہوتی ہے، اور پھر آخری جو بدھ جمعرات جمعہ ہوتا ہے سرکار کے سالانہ عرس کی تقریبات منائی جاتی ہیں۔ اسی طرح یہاں محرم الحرام کے ایام، چیلم شہدائے کربلا کے ایام، سرکار شاہ مدینہ کے والی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر ائمہ معصومین کے یوم ظہور، یوم ولادت بھی منائے جاتے ہیں۔ اب سب کلمہ گو، چونکہ ان ولیوں کا بھی درس ہے، اسلام پھیلائی انہی کے مرہون منت ہے، تو اسی کو ہم لے کے یہاں سب کلمہ گو بھائی، اہل سنت برادران، اہل تشیع برادران، یہاں سے ایک یونٹی کا درس جاتا ہے کہ ہم مل کے سرکار کے عرس کی تقریبات ہو، محرم الحرام ہو، یا کہ جشن میلاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، ہم سب مل کے سرکار کے یہاں مناتے ہیں۔ بے شک نو ڈاؤٹ کہ اللہ کی ذات ہی دینے والی ہے، لیکن کن فیکون ہے۔ اللہ سے یہ ہستیاں پیار کرتی ہیں، بزرگ ولی، اور ان کو اللہ پاک نے عطا کیا ہے کیونکہ انہوں نے اپنی لائف اللہ کے راہ میں وقف کی ہوتی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہاں آج شاچن چراغ بادشاہ آلموسٹ 300 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر جانے کے باوجود سرکار کا یہ دربار، سرکار کی تربت ہر وقت روشن ہے۔ یہاں پہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں آتے ہیں، حاضری دیتے ہیں اور استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ ہم بینگ سید، بینگ سرکار کے خدمت گار سب کے لیے دعا گو بھی ہیں، اور زہر اللہ پاک ہم سب کو، کلمہ گو بھائیوں کو سلوک، اتفاق، اتحاد عطا فرمائے۔ یہی ہمارے ملک کے لیے، یہی ہمارے قوم کے لیے بہتر ہے، اور اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ دربار کی خاص بات یہاں صدیوں پرانے قدیم بیری اور پیپل کے درخت ہیں جو ایک روایت کے مطابق شاچن چراغ نے اپنے ہاتھ سے لگائے تھے۔ درختوں کے اوپری حصے کی ظاہری ساخت اور ان کی حالت قدیم ہونے کی گواہی دیتی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کافی تعداد میں درخت بھی ہیں، جس میں بیری کا درخت ہے، دیگر پیپل وغیرہ کا ہے۔ خاص طور پہ خصوصاً یہ جو بیری کا درخت ہے جو سرکار کے مزار مبارک کے بالکل بیک سائڈ پہ بھی ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے، لیکن اسپیشلی جو بیک سائڈ پہ سرکار کے احاطے میں موجود ہے، یہ بیری کا درخت بھی آلموسٹ اسی طرح، اس کی بھی تقریباً 250 سے 3 سالہ ہسٹری ہے۔ اور بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ سرکار کے یہ اپنے ہاتھ کا لگایا ہوا یہ درخت ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی یہاں دیگر آپ دیکھ سکتے ہیں درخت موجود ہیں، ڈفرینٹ، وہ ان کی بھی آلموسٹ بہت زیادہ ہسٹری ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں تربتیں جو ہیں، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ جس طرح بابا کوچ علی سلطان بادشاہ ہوں، قطب علی شاہ بادشاہ، یہ سب سے قدیمانہ یہ تربتیں ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جو یہاں سجادہ نشین حضرات، جن میں ہمارے بھی آباء و اجداد شامل تھے، سید مدد علی شاہ، سید امداد شاہ بخاری بادشاہ، سید مدد علی شاہ بخاری بادشاہ، لال شاہ بخاری بادشاہ، سید فضل حسین شاہ بخاری بادشاہ، سید قمر علی شاہ بادشاہ اور سید قطب علی شاہ بخاری بادشاہ، تو یہ سرکار کے دور تک یہ سارا ادھر تربتیں، یہ بھی تقریباً 250 سے 300 سالہ ان کی ہسٹری ہے۔
दरबार में मौजूद कबूतरों को मशरे नबवी और रोज़ा इमाम रज़ा पर मौजूद कबूतरों की तरह बाजरा और दाना देना भी दरबार से मोहब्बत का इजहार समझा जाता है। हम अल्लाह वालों के पास आते हैं, अकीदत लेके आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इन पाकों के सदक़े अल्लाह ताला हमें अता भी करता है। वसीला रब की ज़ात है, ठीक है, रब के बाद मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और फिर ये औलिया अल्लाह वाले हैं। तो इनके पास आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दिली भी तस्कीन मिलती है, सुकून मिलता है, राहत मिलती है और अल्लाह ताला हम जितने भी लोग आते हैं इनकी मनते मुरादें भी पूरी होती हैं। तो आज ये दरबार अल्लाह ताला इनकी चादरें भी चढ़ रही हैं, दिए भी जल रहे हैं और इसी वजह से कि यहाँ पर अल्लाह ताला की रहमत भी है और जितने भी हाज़रीन आते हैं उनकी दुआएं कबूल होती हैं। दरबार की मस्जिद को इंतहाई खूबसूरती से बनाया गया है। दरबार के बाहर अलम, कड़ियाँ, पंजे, झूले, अंगूठियाँ, इमाम जामन, चिराग, दिया सलाई और बाजरे की दुकानें ज़ायरीन की तवज्जो का मरकज़ हैं। कैमरामैन अब्दुल रहमान मिर्ज़ा के साथ सुल्तान शाह, दरबार शाहजन चिराग, रावलपिंडी।